लगे, सीने फटने लगे, दिलों के ऊपर इन बदबातिन मौलवियों के न जाने क्या क्या होने लगा। अब कुछ नहीं बन पाता, खुद तो इतनी सकत नहीं है कि आकर के इफ़हाम और तफहीम के आईने में उलमाए किराम जो जमीयत अहले हदीस के ये चांद और सितारे स्टेजों के रौनक बने हुए हैं, जो हिंदुस्तान के दुनिया के गोशे गोशे में तौहीद और सुन्नत के नगमे गुनगुना रहे हैं, इनसे दो चार बातें कर लें, इनसे दो चार इफ़हाम और तफहीम की बातें कर लें। हमने एक छोटी सी कॉन्फ्रेंस की है, ये कोई बड़ी नहीं है, हम इसको बड़ी कॉन्फ्रेंस से ताबीर नहीं करते। अरे मियां, हम तो उस दिन का इंतजार कर रहे हैं, हम तो उस दिन का इंतजार कर रहे हैं जब पूरे भारत पर किताब और सुन्नत की बालादस्ती होगी इंशाअल्लाह तबारक व तआला। हम उस दिन के ख्वाब देख रहे हैं। न छेड़े न कहते बादे बहारी राह लग अपनी, तुझे खेलियां सूझी हैं, हम बेजार बैठे हैं, पंफलेट बाजियां कर रहे हो। इन नेक अल्लाह के औलिया को और वारिसीन अंबिया को बदनाम करने के लिए न जाने कैसे कैसे अलकाब देते हो। इसी बॉम्बे की सरजमीन पर हमने उन कॉन्फ्रेंसों की धमकियां भी सुनी, जिसको हमने झूठों का कॉन्फ्रेंस करार दिया। झूठ थोक के भाव मौलवी बोलता है। ए उम्मते मोहम्मदिया के प्यारे प्यारे लोगों, ए अपने नबी का कलमा पढ़ने वालों, तुम्हें अल्लाह का वास्ता देकर के सोचता हूं, बोलता हूं, यहां बैठकर किसी मजहब का आईना लेके न बैठना, अपने दिलों को तासुब और हिक़्द और हसद और बुग़्ज़ और कीने से पाक कर लेना, वरना क़यामत के दिन रब्बुल जलाल की कसम है, जब तुम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में जाओगे और अल्लाह के रसूल कहेंगे हाँ क्या लेकर के आए हो, और जब फरिश्ते अल्लाह ना करे वो दिन आए कि तुम्हें घसीटते हुए जहन्नम की तरफ ले जा रहे हैं, और अल्लाह के नबी तुम्हें कहें असहाबी असहाबी, ये मेरे असहाब हैं, और तुम सोचोगे कि ये नबी अपने चाहने वालों को कैसे पहचानेंगे। कोई बड़ी बात नहीं है। नबी रहमत से पूछा गया, ए नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत का मैदान होगा, हजारों लाखों नबियों की उम्मतें होंगी, आखिर अपनी उम्मत को आप कैसे पहचानोगे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के हम अपने लोगों को उस तरह पहचानेंगे जहां वो वजू बनाते हैं, आसारे वजू से वो आज़ाए जिस्म चमक रहे होंगे, उनके चेहरे चमक रहे होंगे, हाथ चमक रहे होंगे, पेशानियां चमक रही होंगी, उन्हें फरिश्ते जहन्नम की तरफ ले जा रहे होंगे। एक सेकंड का मैं आपसे जरा सा, मैं एक सेकंड के लिए थोड़ा सा मैं मौका चाहता हूं, थोड़ा गौर करो, जरा सोचो, जरा नमाज पढ़ने वाले, वजू बनाने वाले नबी पहचानेंगे, आसारे वजू से चमक रहे होंगे उनके जिस्म, लेकिन उन्हें जहन्नम में ले जाया जा रहा है। अल्लाह अकबर, अजीबो गरीब बात है। नमाजी हैं, कहां जा रहे हैं बोलो? नमाजी हैं, जहन्नम में जा रहे हैं, नमाजी हैं, दोज़ख में जा रहे हैं, नमाजी हैं, पंज वक्ता नमाजी हैं, इतना शर्फ मिला, इतनी इज्जत मिली कि आसारे वजू चमक रहे हैं, लेकिन कहां घसीट के फरिश्ते ले जा रहे हैं बोलो? क्यों? वजह क्या है? तुमने सोचा कभी? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इसलिए कि वो बिदतों के रसिया थे। वो किसके रसिया थे? शिर्क के रसिया थे, बिदतों के रसिया थे। बगैर बिदतों का लुकमा उठाए हुए उन लोगों को चैन और सुकून नहीं आता था। उम्मत के अंदर जब तक फितने न फैला दें, सुन्नतों को न बिटा दें, जब तक उन्हें अपनी मसनदों पर करार नहीं आता था। बिदतों के रसिया थे। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे सोहकन सोहका लेमन गय्यर आबादी, ले जाओ इसको, फरिश्ते मुंह के बल, दूर हटाओ इसको, फरिश्ते मुंह के बल घसीटते हुए जहन्नम में डाल देंगे। वहां ना कोई पीर काम आएगा, सुन लो मुसलमानों, सुन लो, ना वहां कोई मौलवी काम आएगा, ना कोई अल्लामा काम आएगा, ना कोई बैतें काम आएंगी। दुनिया में खूब कहते हो हाँ दामन पकड़ के मचल जाएंगे, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, दामन पकड़ के मचल जाएंगे। मियां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वहां जब लोग क़यामत के दिन उठेंगे सारे के सारे नंगे धड़ंगे होंगे, न जाने क्या क्या पकड़ करके तुम लटकोगे, कौन सा दामन पकड़ोगे? वहां तो दामन ही नहीं होगा, वहां तो कोई चोली दामन नहीं होगा। सबसे पहला लिबास जो पहनाया जाएगा, मदनी ताजदार फरमाते हैं, मदनी ताजदार फरमाते हैं कि वो मैं होऊंगा, मुझे लिबास पहनाया जाएगा। अल्लाह अल्लाह, अबू बकर भी लिबास पहनेंगे, उस्मान गनी भी लिबास पहनेंगे, अब्दुल्लाह इब्न मसूद कहते हैं और अम्मा आयशा सिद्दीका कहती हैं, आकाए रहमत जरा हमें बतलाएं तो सही, क़यामत के मैदान में जब लोग नंगे धिड़ंगे आएंगे, वो इफ़्फ़त मआब आयशा, वो नबी की घरवाली बिलबिला उठी, चीख पड़ी, उसने कहा रोकते खड़े हो गए, वो हया और शर्म की देवी। आज हमारी बहनें, हमारी माएं बेपर्दा रोडों पर घूमते हुए हया और शर्म नहीं कर रही, और हमारे अपने मुसलमान भाई उन्हें बेपर्दा रोडों और शॉपिंग सेंटरों में घुमाते हुए हया नहीं कर रहे। लेकिन खदीजतुल कुबरा और अम्मा आयशा सिद्दीका देखो, अम्मा आयशा सिद्दीका कहती हैं आक़ाए रहमत
اس دن سارے ننگے ہوں گے، عورتیں بھی ننگی ہوں گی، مرد بھی ننگی ہوں گے۔ اللہ اکبر۔ نبی نے فرمایا ہاں عائشہ اس دن مرد بھی ننگے ہوں گے، ارے عائشہ اس دن عورتیں بھی ننگی ہوں گی۔ عائشہ صدیقہ کہتی ہیں اے اللہ کے نبی کیا اس وقت ہمیں حیا اور شرم نہیں آئے گی؟ اللہ اکبر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عائشہ وہ دن ہوگا، وہ دن ہوگا جس دن کسی کو کسی کی پرواہ نہیں ہوگی، وہ قیامت کا دن ہوگا، وہ قیامت کا دن ہوگا۔ ارے لوگ ایک دوسرے کے دیکھنے کی طرف، عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ کسی کے پسینے گھٹنوں تک، کسی کے پسینے ناف تک، کوئی پسینوں کے لگام میں ڈوبا ہوگا اور لوگ اس طرح کھڑے ہوں گے، ایک دوسرے کے پاؤں پر پاؤں رکھ کر کے کھڑے ہوں گے، لیکن کسی کو خبر نہ ہوگی۔ یارو ہم اس دن کی نجات کے لیے تمہیں آواز دے رہے ہیں، دوستو ہم تمہیں اس دن کی خیر و بھلائی کے لیے بلا رہے ہیں کہ اس دن کوئی کام نہیں آئے گا۔ ایک پیر کہتا ہے کہ ہم جب تک جنت کے دروازے پر بیٹھ کر ہم اپنے مریدوں کو جنت میں نہیں داخل کر دیں گے تب تک ہم خود جنت میں نہیں داخل ہوں گے۔ مریدو ذرا اس سے کہو، اس سے پوچھو ظالم تو جنت میں جائے گا یا جہنم میں؟ تو نے اس بات کا ادراک کیسے کر لیا؟ تجھے کیسے پتا چلا؟ حضرت آدم ہیں، حضرت نوح ہیں، حضرت یعقوب ہیں، حضرت یوسف ہیں، حضرت عیسیٰ، حضرت موسیٰ، تمہیں پتا ہے نا لمبی حدیث، میں اس لمبی حدیث میں نہیں جانا چاہتا۔ سب کے پاس سفارش کرنے جائیں گے، سفارش کرو، سب لوگ کہیں گے نفسی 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 نفسی، آج تو میں اپنی حالت میں پڑا ہوا ہوں، آج تو میرے اوپر مصیبت ٹوٹی ہوئی ہے۔ آدم کہیں گے میں نے ایک غلطی کی تھی، رب نے جنت سے نکالا ہے، اب میں اس کی توبہ میں مشغول ہوں۔ اور نوح کہیں گے اپنے بیٹے کے لیے میں نے دعا کی تھی، لیکن اللہ نے کہا کہ وہ تیرا بیٹا نہیں، چھوڑ دے اس کو، وہ جہنم میں جانے والا ہے۔ حضرت ابراہیم بھی، یعقوب بھی، سارے کے سارے اللہ عز و جل سے روتے اور گڑگڑاتے رہیں گے۔ بولو نبی بڑا ہوتا ہے یا ولی؟ بولو ہاں، آج کل ولیوں کو بڑا ثابت کیا جا رہا ہے۔ ایک مولوی کی میں نے تقریر سنی اسی بامبے میں یا کہیں اسی ہندوستانی مولوی کی تقریر تھی، کہتا ہے یہ جو ہے غیر مقلد بد مذہب لوگ ہیں، یہ کہتے ہیں کہ مشکل کشا کہنے سے شرک لازم آتا ہے۔ مولوی مثال کیا دی، اور آپ جیسے لوگ بیٹھے ہوں تو لوگوں کو گھمانا بھی بڑا لوگوں کو اچھا لگتا ہے۔ ہمارے لوگ بڑے بھولے بھالے لوگ ہیں، تجارت میں، بزنس میں، دنیاوی معاملات میں 10 روپے کا یا 100 کا ایک ٹیپ ریکارڈ لے کے جائیں گے تو خریدنے جائیں گے تو کپڑا 1 میٹر خریدنے جائیں گے تو رگڑ کے دیکھیں گے کہ یہ کپڑا کہیں مارکین کا نہیں، اس میں کوئی پولیسٹر یا دھاگا یا نہیں، جو کچھ بھی ہوگا ورجنل مال ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن مسلمانوں تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم جس دین کی وجہ سے دنیا میں بھی سرخرو ہو جاؤ اور آخرت میں بھی تمہاری نجات کا ذریعہ بنے، اس دین کو تم نے ایسے للو پنچو جمن شبراتی روڈ چھاپ لوگوں سے لینا شروع کیا ہے۔ ارے آؤ مدنی تاجدار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں، چلو جہاں سے ہدایت کا سرچشمہ پھوٹا ہے، چلو اس دامن سے وابستہ ہو جہاں مدنی تاجدار اپنے ماننے والوں کو جنت میں لے جائیں گے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں میں عرض یہ کر رہا تھا، یہیں پر مولوی نے تقریر کی